बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम बातचीत में मैं हूँ खालिद इरशाद सूफ़ी और आज की इस नशिस्त में हम बात करने जाएंगे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान ख़ान ने पनामा स्कैंडल में मुलव्वस 250 के करीब पाकिस्तानियों के हवाले से जो ऐलान किया है कि इन अफराद को भी उनके सज़ा दी जाएगी और इस केस को मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाएगा। अगर ऐसा होता है तो मुल्की हालात क्या होंगे, सियासत, मईशत और कारोबार ममलकत पर इसके असरात क्या मरतब होंगे, इन तमाम मौज़ूआत पर गुफ्तगू के लिए आज हमने ज़हमत दी अपने स्टूडियो में जनाब अशरफ सुहेल साहब से। एग्जीक्यूटिव एडिटर हैं रोज़नामा जहान पाकिस्तान के और मारूफ सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब शाहिद नज़ीर चौश साहब, मारूफ सहाफ़ी, सीनियर तज्ज़ियाकार और हेड ऑफ मल्टीमीडिया उर्दू पॉइंट। जी, आप दोनों शख्सियात को खुश आमदीद कहते हैं हम अपने प्रोग्राम में। और पहला सवाल मेरा अशरफ सुहेल साहब आपसे है। जैसा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने कहा, अगर इस पर अमल शुरू हो जाता है तो आप क्या देखते हैं, किस तरह के हालात और वाक़यात जो हैं वो रूनुमा होंगे? अपना सूफी साहब, आपने जो बात की अभी पनामा के बारे में, प्राइम मिनिस्टर ने कल कहा कि उन लोगों को भी सामने लाया जाए, तलाश किया जाए जो पनामा में मुलव्वस थे और उसके बाद वो गायब हो गए। और सूरत हाल वाकई ऐसी है कि कुछ लोग पाकिस्तान में मौजूद हैं, ज़्यादा लोग पाकिस्तान से फ़रार हो चुके हैं और उन्होंने अपनी जो भी उनके ऊपर एलिगेशंस थे उनका भी उन्होंने अपने तौर पर कोई बंदोबस्त कर लिया हुआ है, कोई ना कोई नाम देकर उसको उन्होंने सेटल किया है। लेकिन असल बात यह है हकीकत इसके पीछे जो सेटलमेंट उन्होंने अपने एंड पे की हुई खुद कर ली ना, मतलब उन्होंने जवाब बना लिया कि ये मैंने इसलिए किया। अच्छा, नहीं मैं समझा शायद कोई न्यूज़ ब्रेक कर रहे हैं। ये ऐसा नहीं, उन्होंने खुद अपने तौर पर न्यूज़ ब्रेक ये है कि वो बहुत सारे पाकिस्तान में नहीं हैं, कुछ पाकिस्तान में हैं। अच्छा। और इसीलिए पीएम ने कहा कि आप इनको तलाश करें, ये लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया कि इन्हें ढूंढें ये कहाँ हैं। और उन्होंने उसके लिए कहा कि हम जो एजेंसीज़ हैं पाकिस्तान की उनसे इसके लिए हेल्प लेंगे। जी हाँ। होने क्या जाएगा, होना क्या चाहिए, डेफिनेटली अगर इसके ऊपर एक अक्रॉस द बोर्ड और किसी भी जिसे कह लें कि उसको इधर उधर हुए बगैर अपना प्राइम मिनिस्टर जो उनसे डिटरमाइन होते हैं जैसे वो नज़र आते हैं, तो फिर बहुत सारे अच्छे नतीजे इसके सामने आ सकते हैं। एक्चुअली इसके पीछे जो वन लाइन है वो यही है कि पाकिस्तान की वो दौलत जो लूट मार करके पाकिस्तान के अंदर कहीं छुपा दी गई या पाकिस्तान के बाहर कहीं रख दी गई, उसको वापस लाया जाए ताकि पाकिस्तान की जो इक़्तिसादियात को मसाइल हैं उनका हल तलाश किया जा सके। और चूँकि इसको ज़रूरत भी है और हालात बड़े ख़राब हैं, अगरचे वो दोस्त मुल्कों के साथ उन्होंने कोशिश करके थोड़ा सा उसको एक बैकअप दिया, आर्जी बंदोबस्त दिया, लेकिन वो आर्जी बंदोबस्त भी जो नज़र आ रहा है ना उसका वो मामला पूरा हो गया है। अब जून से पहले पाकिस्तान को मोर देन $5 बिलियन और चाहिए। अब वो $5 बिलियन कहाँ से आने हैं? हम तो ये चाहेंगे कि इन लोगों से ले लिए जाएँ जिनके नाम पीएम साहब ले रहे हैं। और आज उन्होंने फिर से एक बात दोहराई है कि मैं एनआरओ भी नहीं करूँगा, यानी अब कोई एनआरओ के बारे में मत सोचे। तो ये एक बड़ा समझता हूँ। मैं शाहिद नज़ीर चौश साहब, दो बातें प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की आई, एक कि मैं एनआरओ के लिए तैयार नहीं, दूसरा ये कि शिकंजा कसा जाएगा। अच्छा, इन दोनों सवालात को एक मौजूदा सूरत हाल के तनाज़ुर में आप देखिए कि अलीम ख़ान को नैब ने अरेस्ट किया और कुछ और नाम भी आए और कहा यह जा रहा है कि महज पॉइंट स्कोरिंग है। सियासी तौर पर किस तरह देखा जाएगा और ये जो दोनों बातें हैं, जो ख्वाब हैं या ज़रूरतें, क्या आप इसको पूरा होता देख रहे हैं? यकीनी तौर पर जी, जो सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान में जन्म ले रही है, देखा जाए तो हुकूमत का अगर कोई इक़दाम अपनी पार्टी के किसी लीडर के ख़िलाफ़ भी उठाया जाता है तो उसको अप्रिशिएट करने की बजाय हम अपनी पुरानी रवायात पर चलते हैं कि ये पॉइंट स्कोरिंग में जा रहा है, कि जी इसको बैलेंस करने के लिए किया जा रहा है। और अलीम ख़ान साहब को जो गिरफ़्तार किया गया है, बुनियादी तौर पर उन्हें इन केसेस में से निकालने के लिए, साफ़ सुथरा करने के लिए, उन्हें मक्खन से बाल की तरह निकालने के लिए, उन्हें प्योरीफाई करने के लिए ये ऐसा केस किया गया है। अब ये आप देखें कि पाकिस्तान के अंदर बदगुमानी की सियासत होती है और इसके ऊपर ही सारी लॉबिंग होती है
اب یہ اداروں پر بھی شک کیا جاتا ہے۔ اب نیب نے جس طرح سے اپنا اقدامات اٹھائے ہیں اور جن فٹ سٹیپس پہ وہ چل رہی ہے، اب اس کی کریڈیبلٹی کو مسلسل ہم جو ہے مشکوک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو وزیر اعظم عمران خان صاحب ہیں وہ خود اس چیز پر ان کا ایک ہی موقف ہے۔ آپ نے دیکھا ان کی بہن بھی ان کیسز میں سے نکل رہی ہیں اور آگے چل کر ان پر مزید کیسز ہوتے ہیں تو وہ ان کے لیے بھی وہ تیار ہیں۔ انہوں نے تو ایسا واویلا نہیں مچایا جو اس طرح کا ایک سائن ملتا ہے کہ پاکستان کے اندر وزیر اعظم جو ہیں وہ مخلص ہو کر یہ ایک نظام کو، کرپشن کے خلاف نظام کو مستحکم کرنا چاہتے ہیں، اور وہ کریں گے، اور یہ پاکستان کی ضرورت ہے۔ وجہ یہ ہے کہ وہ کرپشن کے خلاف اپنی جدوجہد کر کے کامیاب ہوئے ہیں۔ انہیں ووٹ اسی بنیاد پر ملا ہے کہ انہوں نے پاکستان کے اندر کرپشن کے خلاف ایک جہاد کی کیفیت جو ہے پیدا کی ہے، اس کے خلاف بھرپور احتجاج کیا ہے، اور یہ اسی کے میں سمجھتا ہوں کہ نتائج نکلے ہیں کہ جب پاناما نے جب جنم لیا تو اس پاناما کے ثمرات کے نتیجے میں پاکستان کے اندر پولیٹیکل چینج آئی ہے، اور اس کے بعد ہی کرپشن کا جو پنڈورا باکس جو کھلا ہے، اس کے نتیجے میں پاکستان کے اندر یہ احساس جنم لیا کہ پاکستان کی معیشت جو تھی بنیادی طور پر کھڑی کہاں تھی۔ اب جو اتنے عرصے سے جو خواب دکھایا جا رہا تھا کہ پاکستان جو ہے ایشیا کا ٹائیگر بن رہا ہے، پاکستان کے اندر اپنے وسائل پیدا ہو چکے ہیں، ہماری اکانومی بہت زیادہ سٹرانگ جا رہی ہے، ہمارے پاس ڈالر کی ریل پھیل ہے، ہم یہ کر دیں گے، بنیادی طور پر اب پتہ چلا کہ وہ سارا کچھ تو قرضوں پر تھا یا کرپشن کی نظر ہوتا رہا۔ اب یہ ہے کہ کرپشن جب ہوئی، جو اس کا جو پیسہ آیا وہ باہر گیا۔ اب عمران خان صاحب کی یہ ایک ذمہ داری ہے، اور اس پر ہی ان کی ساری سیاست کا دار و مدار بھی ہے، ان کے کمٹمنٹ بھی ہے، اور وہ یقینی طور پر جو اگر وہ پاکستان کے اندر وہ پیسہ لے آتے ہیں اور وہ جس کے آثار بھی نظر آ رہے ہیں، یہ ایک پہلو ہے جس پر اب وہ کر رہے ہیں جو مین ان کا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کی اکانومی کو سٹرانگ کرنے کے لیے انہیں اپنے پیداواری یونٹوں کو بھی چلانا ہے۔ اب یہ نہیں ہو سکتا کہ سارے کے سارا پاکستان کی معیشت کو چلانے کے لیے ہم اس انتظار میں بیٹھیں کہ لوٹا ہوا پیسہ کب پاکستان آئے گا۔ اب دیکھیں 200-250 جو لوگ ہیں اس کے اندر پولیٹیشنز بھی ہیں، انڈسٹریلسٹ بھی ہیں، کچھ میڈیا ہاؤسز کے لوگ بھی شامل ہیں۔ جب اس کی تحقیقات ہوں گی، تحقیقات کے لیے کیا ضابطہ اخلاق بنتا ہے، کیا وہ کس کے حوالے سے وہ انکوائریاں ہوتی ہیں کہ لمبا پروسیس ہے۔ جیسے پاناما جو ہے اگر 2015 سے 16 میں شروع ہو کے آ کے اس کے 18 میں آ کے اس کے نتائج آپ کو ملتے ہیں، 17 میں آ کے ملتے ہیں، تو ایک ٹائم اس کے اندر گزرتا ہے، تو لہٰذا اس کے انتظار میں وہ ایک پروسیس ہے جس کے اندر اداروں کو شامل کر دینا چاہیے۔ اب جیسا عمران خان صاحب نے کہا کہ ان کو لوگوں کو تلاش کیا جائے، تو اس کے لیے پاکستان کو سب سے پہلے اپنے خارجہ معاملات کے تحت ایسے معاہدات کرنے چاہیے کہ پاکستان کے جو مجرم ہیں، جو سفاک مجرم ہے، جو دولت لوٹنے والے جو ہمارا مافیا ہے، اس کو پاکستان کے اندر لے کر آنے میں ہمیں سہولت ہو، اور پھر ان کے ذریعے سے ہم پیسہ لیں۔ اور میرا خیال اس میں سب سے جو اہم جو پوائنٹ یہ ہے کہ ہمیں اس وقت FIA اور نیب کو بہت زیادہ سٹرانگ کرنے کی ضرورت ہے، ان پر اعتماد کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ دوسری طرف جو یہ ہے کہ حکومت کا جو بنیادی فرض ہے کہ اس طرح کی جو شکوک و شبہات والی جو کیفیت ہے یا اس کے اندر سے جنم لینے والی جو سیاست ہے، اس کو میرٹ پہ لے کر آئے، اپنا کریڈٹ کلیئر کریں۔ میں یہی سوال آپ سے کرتا ہوں، کیا آپ کیپیسٹی دیکھتے ہیں عمران خان اور ان کے رفقا کی جو اس وقت گورنمنٹ میں ہیں، کہ وہ اکراس دا بورڈ، ایک تو یہ صرف پاناما ہی کو دیکھ لیں کہ اکراس دا بورڈ سب کو پہ گرفت کی جا سکتی ہے، ان کی اہلیت دیکھتے ہیں آپ؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر یس ہے تو میکنزم کیا ہوگا، اور اس سے پاکستان میں جیسے آپ نے کہا کہ بہتری کے چانس کتنے ہیں؟ بڑا اچھا آپ نے سوال اٹھایا اپنا خالد صاحب، اور اس کے ساتھ میں ابھی جو شاہد صاحب نے گفتگو کی اس کے بہت ساری ڈائیورشنز ہیں، انہوں نے بہت ساری چیزوں کو بہت ساری چیزیں واضح کی، مخالف چیزوں کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی ایک جگہ کے اوپر۔ ایک چیز سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب سے پاناما کا سلسلہ شروع ہوا اور پاناما کے بعد جو ایک احتساب کا عمل شروع ہوا اور اب تک جو اس کے بھی اس کے ریزلٹس آئے، ان سے دو چیزیں سامنے آئیں۔ ایک تو لوگوں کے اندر ایک شعور پیدا ہوا کہ کرپشن کے خلاف ہمیں ایک سٹرگل کرنے کی ضرورت ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ ایک یہ بھی تاثر پیدا ہوا کہ شاید یہ جو عمل ہے احتساب کا، یہ منتقم اور منتخب سوچ کے تحت کیا جا رہا ہے۔ جی ہاں، یہ جو دو چیزیں ہیں نا کہ آپ شاید کسی سے انتقام لے رہے ہیں، اور شاید آپ نے کسی ایک کو سلیکٹ کر لیا ہے کہ جس کے اوپر آپ نے سارا ملبہ ڈال کر تو اس کا نکلوانا ہے۔ یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے جس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ جی ہاں، اور جب یہ ختم ہو جائے گی
وہ ختم اسی شکل میں ہونی ہے. میں وہی بتا رہا ہوں نا, وہ تب ہی ہوگی جب چیزیں اکراس دا بورڈ سامنے آئیں گی. وہ کہتے ہیں کہ ایکشن از لاؤڈر دین ورڈز, کہ آپ کا جو عمل ہوتا ہے وہ آپ کے الفاظ سے کہیں زیادہ امپیکٹ دیتا ہے. ڈیفینیٹلی احتساب ہو رہا ہے, نیب اپنی جگہ پہ کام کر رہا ہے, ایف آئی اپنی جگہ پہ کام کر رہا ہے. چوہدری صاحب نے کہا کہ ان کو مزید اسٹرینتھن کرنے کی ضرورت ہے, ہونا چاہیے, ان پر اعتماد کرنے کی ضرورت ہے, ایک ٹرسٹ کرنا چاہیے, اور وہ اپنا کام لے کر آئیں سامنے کریں. لیکن ایک اور جو کویشچن اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے کہ بھائی اس احتساب کے عمل میں مجھے کیا ملا ہے, میرا مطلب کہ پاکستان کو کیا ملا ہے. یہ میرا تیسرا تھا. تو آپ نے اس کو سزا دے دی کسی ایک فگر کو, بے شک وہ میاں نواز شریف صاحب ہیں, یا ابھی آپ نے علیم خان صاحب کا تذکرہ کیا کہ ان کو انہوں نے پکڑ لیا, یا ابھی شاہد خان عباسی کو بلایا ہوا تھا انہوں نے, اور اس کے اندر انہوں نے وہ جو LNG کا ایشو ہے اس میں میاں صاحب کو بھی شامل کر دیا کہ وہ کامران مائیکل کو بھی پکڑ لیا. اب مطلب بات کرنے کا یہ پکڑ دکڑ تو ہو رہی ہے, سب کچھ ہو رہا ہے, لیکن جس چیز کی مجھے ضرورت ہے وہ کہاں ہے. آپ جو روٹی ہے اس کو اگر میرے پیٹ کے اوپر باندھ دیں گے تو میری بھوک کیسے ختم ہوگی. میں آپ کو ایک چھوٹی سی اگزامپل دیتا ہوں کہ سعودی عربیہ نے, یہ شہزادہ محمد نے پچھلے دنوں میں جتنے بھی ان کے نظر میں کلپریٹ تھے ان سب کو پکڑا اور ایک ہوٹل میں بند کر دیا. جی ہاں. اور اب پرسوں ترسوں ان کی جو نیوز آئی ہے وہ انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے مور دین $100 بلین ان سے ہم نے نکلوائے, ریکور کیے ہیں, $100 ارب سے زیادہ. ابھی 2-3 دن پہلے میری گورنر سرور صاحب سے ملاقات ہوئی تو میں نے ان سے کہا کہ ہم یہاں شور سن رہے ہوتے تھے کہ جناب وہ $200 ارب پاکستان کا باہر ہے. وہ جب یہ حکومت آئی تو انہوں نے کہا, اسد عمر صاحب نے, کہ وہ تو لوگوں نے ایسے ہی وہ ختم ہو گیا, قصہ کچھ بھی نہیں تھا. تو وہ کہنے لگے نہیں $200 ارب نہیں ہے, یہ $400 ارب سے بھی زیادہ ہوگا, اور ہم ان کو لے کر آئیں گے ان $400 ارب. ازیوم ہے نا یہ, دیکھیں ازیوم ہے یا کچھ بھی, دیکھیں ازیوم بھی نہیں ہے, یہ ایک ایسی اوپن ریالٹی ہے جس میں کہتے ہیں نا اوپن سیکرٹ ہے کہ لوگوں نے لوٹا ہے پاکستان. کیا آپ کو نہیں پتا, مجھے نہیں پتا, ان کو نہیں پتا کہ لوٹ مار ہوئی ہے. کیا ہمیں یہ نہیں پتا کہ وہ سوئس بینک میں گئے ہیں, لوگوں نے پراپرٹیز خریدی ہیں دبئی میں اور انگلینڈ میں اور دنیا میں کہاں کہاں. اب ایشو یہ ہے کہ آپ کا جو, آپ نے جو بات کی کہ آپ کا جو ول پاور ہے اس کی کیپیسٹی دیکھ رہے ہیں, آپ کی جو کیپیسٹی ہے اس کے اوپر, آپ کا جو اس کے اوپر ڈٹرمن ہونا ہے وہ کہاں پہ سٹینڈ کرتا ہے, وہ کس جگہ کے اوپر ہے. اس کے اوپر عمران خان بہت, میں سمجھتا ہوں کہ بڑے اس کے اوپر وہ اس حوالے سے کلیئر ہیں اور وہ کرنا چاہتے ہیں. لیکن میں آپ کو بات بتاؤں, اب چٹا میں نہ شروع ہو گیا ہے, ابھی تک کوئی ایسی چیز سالڈ آؤٹ پٹ نہیں آئی. میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ بھائی کچھ بھی ہے, نیب کا مقصد کیا ہے, وہ ان سے ڈیل بھی کرتی ہے لوگوں سے کہ لاؤ دو پیسے جو تم نے لوٹے ہوئے ہیں, ہاں جی پلیز وہی نکلوا لیں ان سے. پاکستان کو $5 ارب کی ضرورت ہے, تو کہیں سے 2 لوگوں کو پکڑ لیں گے تو وہ آپ کو دے دیں گے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ وہ کہاں پہ جس کی ہمیں ضرورت ہے وہ چیز ابھی تک کوئی نظر نہیں آ رہی. یہی وجہ ہے کہ لوگوں میں ایک ایمبیگوٹی آتی ہے, ابہام پیدا ہوتا ہے, اور اس ابہام کی بنیاد کے اوپر مختلف قسم کے تاثر جو ان سے کریٹ ہوتے ہیں. ضرورت یہ ہے کہ عمران اپنی اس ول کو پروو کریں. کورٹس ان کے ساتھ ہیں, نیب ان کے ساتھ ہے, ایف آئی ان کے ساتھ ہے, اور آپ کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی ان کے ساتھ ہے. اس چیز کے اوپر سب ایک ہیں. تو پھر چیزیں آؤٹ پٹ میں کیوں نہیں آ رہی ہیں, یہ ایک کویسچن ہے. اور اس کی ضرورت ہے کہ ان اے ویری شارٹ ٹائم کوئی بھی فارمولہ کر کے, کوئی آرڈیننس کر کے, اگر NRO ہو سکتا ہے لوٹی دولت کو معاف کرنے کا, تو بھائی لوٹی دولت کو ریکور کرنے کے بھی تو کوئی نہ کوئی آرڈیننس آ سکتا ہے نا, وہ آنا چاہیے, اس کی کوئی نہ کوئی شکل بننی چاہیے. سر یور ان پٹ, آپ یہ ایمنسٹی اسکیم کی طرف جا رہے ہیں کہ دوبارہ سے ایسی ایک اسکیم آنی چاہیے, لیکن یہ جو میں نے کہا ہے ریکور کرنے کے لیے اس کے حلق میں انگوٹھا ڈال کے کوئی ایمنسٹی نہیں. یہ پروگرام نئے دور میں داخل ہو چکے ہیں, ہم ایک نئے دور میں داخل ہو چکے ہیں جس میں دولت واپس لینے کے علاوہ ان لوگوں کی کریڈیبلٹی, جو پولیٹیکل کریڈیبلٹی ہے, اس کو عوام کے سامنے پیش کیا جائے گا, تاکہ آنے والے وقت میں جو پوری دنیا نے پاکستان کے بارے میں ایک تجزیہ قائم کیا ہوا کہ اس نے ایشین ٹائگر بنا ہے, پاکستان نے اکانومی کے حوالے سے سٹرانگ ہو جانا ہے, تو دنیا جو از خود نہیں کرتی, یہ کیافے نہیں لگاتی, کوئی اس کے لیے بیسک کوئی بنیاد اتنی زیادہ مضبوط ہے پاکستان کی جس پر پاکستان یہ سارے اقدامات کر رہا ہے, اور اس کی کنٹینیوٹی ہے. آپ دیکھیں کہ 15واں سال اب جمہوریت کی طرف سفر ہے, تیسری آپ کی جو منتخب حکومت آ رہی ہے, تو آپ دیکھیں پاکستان تبدیل پہلے سے ہو چکا ہے. تو اس کو پاکستان کو آگے لے کر جانے کے لیے ہمیں یہ جو پولیٹیکل جو کرپٹ مافیا ہے نا, اس کو صرف پیسے لے کر ہی نہیں, اس کو سزا دے کر بھی کسی انجام تک پہنچانا ہے, اور اس کے لیے یقینی طور پر ایک بڑی چمکھی لڑی جا رہی ہے جو مجھے لگتا ہے. دوسری یہ ہے ویلفیئر کے کام, عوام کو کیا ملے گا, اس کے لیے یہ ہے کہ واقعی یہ حکومت
کو इस तरफ संजीदगी से काम करना चाहिए। लेकिन ये कोई हुकूमत का जो एक ये भी मैं समझता हूँ कि ये कहना, ख़ासतौर पर बहुत सारे वज़रा कहते हैं कि जी हम आसाइशात असल में ख़त्म करते हैं। असल में आसाइशात को ख़त्म अपनी ज़ात से करें सब लोग, ज़रूरियात को ख़त्म ना करें। ज़रूरियात बहुत ज़्यादा हैं लोगों की, उस तरफ जाएं। जब तक आप डॉलर को कंट्रोल नहीं करेंगे आपकी महंगाई कंट्रोल नहीं होगी। और डॉलर कैसे कंट्रोल होगा? आपके अंदर प्रोडक्शन आपकी इतनी बड़े मुल्क के अंदर, तो उसका जो है पहिया चलाने के लिए आपको काम करने पड़ेंगे। तो तब जो है फलाही और अवामी जो है ना मंसूबे कामयाब हो सकते हैं। सुहेल साहब, गुजारिश ये है, शाह नज़ीर साहब कहते हैं कि बिज़नेस, ये जो सियासतदान हैं उन्हें पकड़ें, उनको डिफेम करें, उनका असल चेहरा आवाम के सामने लाएं, उनकी जो क्रेडिबिलिटी है, पॉलिटिकल जो उनकी क्रेडिबिलिटी है उसको ज़ीरो कर दिया जाए ताकि वो दोबारा इस मुल्क में उनका रोल ना रहे। चलिए मान लेते हैं कि सियासतदानों के साथ ऐसा हो सकता है बड़ा बोलचाल ना आए, लेकिन बहुत सारे बिजनेसमैन हैं, बड़े टाइकॉन हैं, बिजनेस टाइकॉन हैं जिनका नाम पैनामा में। अगर उनमें 2005 की पकड़ दकड़ होगी तो क्या आप नहीं समझते कि वो आपके मुल्क की मईशत के लिए और नुकसानदेह हो जाएगा? जी, इसमें मैं एक और आप ऑर्डिनेंस की और आप सख्ती के कायल हैं, आप कहते हैं कि आपका मौक़िफ़ ये है। मैं इसमें आपको बताऊं कि थोड़ा सा क्लैरिटी और कर दूं। इन्होंने गालिबन जो बात कही है ना शाह चौधरी साहब ने, इन्होंने कहा कि जो गालिबन इनका मकसद ये है जो करप्ट पॉलिटिशियंस हैं उनको डीफेम किया जाए। जी हाँ, मैं भी उन्हीं की समझाऊँ, ठीक मतलब ये नहीं, वो तासर शायद इस तरह से भी जाता है कि सियासतदान तो फिर सारे ही सियासतदान बेचारे ना उसमें फंसे। वो तो हाँ जी ठीक है। जो पॉलिटिकल सिस्टम है पाकिस्तान का, डेफिनेटली ये जब रन करता है तो इसके नतीजे में ही चीज़ें जो हैं वो सामने आनी चाहिए। और जो भी करप्ट है, मैं जो भी करप्ट है, लीडरशिप्स के नाम है। अब नवाज शरीफ है, उनके 2 बच्चों के, मरियम का नाम है, इस तरह जरदारी है, जी बिल्कुल, उनकी बहन का नाम आ रहा है, दूसरा बिलावल का नाम है। तो ये उसमें मैं इसलिए कह, हो सकता है वो उसमें भी देखें अपना सूफी साहब, ज़रूरत इस बात की है कि आपकी जो इन्वेस्टिगेशन है जी उसको आप बहुत एहतियात से आगे बढ़ाएं। इस तरह से नहीं होना चाहिए कि कल को पता चले कि 6 माह के बाद आप डिक्लेयर करें कि ये बंदा तो बेकसूर था और 6 माह तक उस बेचारे को लोगों ने जिसे कह लें कि एक मुजरिम के तौर पर कंसीव कर लिया हो। तो ये चीज़ भी करने की ज़रूरत है। दूसरी बात जो आपने कही और वो लिंक करती है इनकी बात के साथ कि आप डॉलर को कैसे स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। आपके जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं, अगर उन्होंने किसी न किसी शक्ल में कुछ ऐसा किया हुआ है तो उनको जब आप पकड़ेंगे तो मुल्क के अंदर जो आपकी जो मुईशत है और उससे जुड़े हुए जो लोग हैं जिनके इम्पैक्ट्स हैं उनके ऊपर, उनमें एक बेयकीनी पैदा होगी, बेएतबारी पैदा होगी। जैसे मैं सरमायाकारी जो होती है, इन्वेस्टमेंट जो होती है, वो जस्ट लाइक द बर्ड्स ऑन द ब्रांचेस ऑफ अ ट्री, कि ज़रा सा खटका हुआ नहीं और वो उड़े नहीं। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा देखने की ज़रूरत है। और बहरहाल ज़रूरत इस बात की है कि बेशक वो हम एहतसाब का अमल हो या इन्वेस्टिगेशन का कोई प्रोसेस हो, उसकी आउटपुट इस तरीके से सामने आनी चाहिए कि मुल्क के अंदर जो एक बेयकीनी की सूरत हाल है वो ना पैदा हो, लोगों में बदएतमादी ना पैदा हो और चीज़ें जो सी हैं वो इस तरह से आगे जाएं कि पाकिस्तान को उसका कोई बेनिफिट मिल सके। असल मकसद ये है कि मुल्क और कौम को फ़ायदा होना चाहिए। आज की इस हमारी गुफ्तगू का आखिरी सवाल शाह नज़ीर साहब आपसे है। अब तक जो बात हुई उसके मुताबिक तो ये है कि पैसा भी वापस आना ज़रूरी है, मईशत, डॉलर आपने कहा कि वो जहाँ पहुँच गया उसको वापस आना भी ज़रूरी है, और ये बात भी तय हुई कि बिजनेसमैन बहुत सारे ऐसे बड़े टाइकॉन हैं जिनका नाम पनामा में शामिल है। हुकूमत इमरान ख़ान का क्या दानिशमंदाना रवैया या एक्शन हो सकता है कि रुपया भी वापस आ जाए, मुल्क की मईशत भी बेहतर हो और बेयकीनी की जो इन्होंने कहा कैफियत भी ना हो? आपके ख्याल में क्या करना चाहिए? मेरे ख्याल इन सारे पहलुओं पर काम यकीनी तौर पर हो रहा है और उसके वजह से ही बहुत सारा काम स्लो होता हुआ नज़र आता है। यकीन बैकडोर जो इस्तेमाल जो पॉलिसी के तहत जो हो रहे हैं इस वक्त, जो लोग मुतहरक हैं कि जो अगर बड़े जो सरमायादार हैं या सनतकार हैं, अगर उनके इसमें नाम मौजूद हैं तो उनके साथ कोई बारगेनिंग कर ली जाए। वो लोग किस तरह से पाकिस्तान के साथ दोबारा से अपनी इन्वेस्टमेंट में इन्वॉल्व हो सकते हैं। लेकिन मेरा जो ख्याल है अब बात इससे बहुत आगे बढ़ चुकी है। ये चंद एक सरमायादार पर किसी ज़माने में तो हम तकिया कर सकते थे, अब पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा ऐसा पोटेंशियल मौजूद है, बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ ऐसी मौजूद हैं जो बुनियादी तौर पर इन्हीं बाद सरमायादार माफियाज ने डबो के रख दी।
अपनी मनोपली कायम कर ली। तो मेरे ख्याल इस पहलू को भी ज़रा गौर करें को ज़रूरी नहीं है कि चंद काली भेड़ें जो हैं जिन्हें हम सरमायादार कह देते हैं और उन्होंने पाकिस्तान का जो है कि अंदर करप्शन को परवान चढ़ा के पॉलिटिकल करप्शन की बुनियाद रखी, तो हम आज भी उनके साथ समझौता कर लें। मेरा ख्याल है कि उनको उनके साथ सख्ती से निपटना चाहिए। बहुत शुक्रिया जी आप दोनों असहाब के इनपुट का। गुफ्तगू आज हमने की प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के इस ऐलान पे, इस अज़्म पे कि पनामा स्कैंडल में मुलव्वस अफराद पर भी गिरफ्त की जाएगी, और मेरे ख़्याल में जो हासिल गुफ्तगू रहा वो यही है कि हुकूमत को बहरकैफ पैसा वापस भी लाना है और मईशत को बहाल रखने के लिए भी दानिशमंदाना इक़दाम करने की ज़रूरत है। दोबारा आपसे मुलाकात होगी नए मौजू के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।